अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। और अपनी इस वीडियो में एक बहन ने कमेंट किया है जो जिनकी आईडी इलम शहजादी के नाम से है। उन्होंने कमेंट किया है कि हम किस तरह से इम्प्रेसिव को इस्तेमाल करते हुए एक वर्क परमिट इशू करवा के किसी बंदे को पाकिस्तान से यहाँ पे बुलवा सकते हैं। तो इस पे मैं थोड़ा सा डिटेल में जो है वो बात करूंगा, क्या प्रोसेस है इसका, वो सारा प्रोसेस जो है वो इसमें बताने की कोशिश करूंगा और A to Z सारी मालूमात शेयर करने के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि उनकी बाकायदा तौर पे ये तलकीन थी कि एक तो ऐसा ना हो कि आप हफ्ते बाद वीडियो अपलोड करें इसके मतलब, दूसरा ऐसा ना हो कि आप हाफ नॉलेज जो है वो प्रोवाइड करें, कंप्लीट नॉलेज प्रोवाइड करने की उन्होंने बात की थी। और मैं कोशिश करूंगा जितना मेरे पास नॉलेज है वो 100% कन्वर्ट करूं। सबसे पहले तो आपने जहन में ये रखना है कि ये हालात कौन से हैं और कौन सी कंडीशन जा रही है। क्या आपको लगता है कि आपके वर्क परमिट पे बंदा आ सकेगा? ठीक है, इस पे दो अवामल है, एक है स्पेन, दूसरा है स्पेनिश एम्बेसी पाकिस्तान। स्पेन में एक्स्ट्राखीरिया पे आपको बाकायदा तौर पे जिस तरह से फैमिली अप्लाई की जाती है, सेम इसी तरह से आपको एक वर्क कॉन्ट्रैक्ट अप्लाई करना पड़ेगा। वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो आप खुद भी कर सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि आप वकील के जरिए करें। वो वकील आपको सही रहनुमाई करेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, वो सारी चीज़ें वो बेहतर तरीके से बता सकेगा ताकि आपके यहाँ से रिजेक्शन के चांसेस कम से कम हो। सेम उसी तरह से आपको फिंगर लेटर इशू होता है, जिस तरह से फैमिली के फिंगर लेटर इशू होते हैं, वही प्रोसेस के जरिए आपने वही सारे डॉक्यूमेंट्स उसी तरीके में 3 महीने के अंदर अंदर पाकिस्तान में सबमिट करवाने हैं स्पेनिश एम्बेसी में। स्पेनिश एम्बेसी में सबमिट करवाने के बाद जो है आपने वही सेम प्रोसेस है जो कि एक फैमिली का प्रोसेस होता है। TCS के जरिए सारी फाइल भेजनी है और सारी रिकॉर्ड जो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स आपने सेंड करने हैं वो सारे से सारे वहाँ पे जमा करवाने हैं। यहाँ पे मैं अब दो बातों का आपको जिक्र करता चलूँ। दो कंडीशंस ऐसी हैं जिन पे 99%, 95 to 99% चांसेस हैं वीजे लगने के। नंबर 1, ऐसी फैमिलीज जिनकी औलाद 18 साल से ज्यादा थी और वो 18 साल से कम तमाम की तमाम स्पेन में आ चुकी है, लेकिन वो 18 साल से जो ऊपर वाली औलाद थी, खा वो बेटा है या बेटी है, वो नहीं आ सके क्योंकि ओवर एज हो चुके थे। अगर उनको आप वर्क परमिट यहाँ से भेजते हैं, बेशक अपनी कंपनी का नाम ही हो किसी से लेके, तो उस पे 99% चांस है कि उसका वीजा लग के वो आपकी फैमिली के पास आ जाएगा। ठीक है, और आए हैं, बेशुमार आए हैं, इसमें कोई शक नहीं, बेशुमार लोग आ चुके हैं। और दूसरा जो सबसे मेन है वो ये है कि आपका ब्लड रिलेशन, वो उसमें ये कंडीशन है कि आपका अपना काम अगर काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कंपनीज के लोगों ने अपने भाइयों को बुलाया, मैं ज़ाती तौर पे भी कुछ को जानता हूँ, कुछ दोस्तों के आगे जानने वाले हैं, उन्होंने सारा ये प्रोसेस किया है। वो ये होता है कि आप एक फॉर एग्जांपल आपकी कंस्ट्रक्शन कंपनी है, आपके 10-15 बंदे काम पे जा रहे हैं, ठीक है। आप गवर्नमेंट को शो करते हैं कि मैं अपने भाई को बुलाना चाहता हूँ। आपने शो करना है कि वो आपका ब्लड रिलेशन है, जो कि बहुत ईजी है। आपको पता है जब हम यहाँ पे पेपर लेते हैं या किसी भी सरकारी महकमे में अपना इंदराज कराते हैं तो वो आपके वालदैन का नाम भी पूछते हैं। ये बाकायदा तौर पे आपके वालदैन का सारा नाम रजिस्टर्ड है गवर्नमेंट के तमाम अदारों में, अक्सरा खैरिया, पुलिसिया नेशनल, हर जगह पे आपका रजिस्टर्ड है। आप अपने ब्लड रिलेशन को जब बुलाते हैं तो वहां पे आप फॉर एग्जाम्पल अपने भाई को बुलाना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे वर्क परमिट इश्यू करवाते हैं अपनी कंपनी का ही, कि मैं अपने भाई को अपनी कंपनी में काम देना चाहता हूँ, उसके लिए आपके अपने पास बुलाना चाहता हूँ। तो वो उस पे भी यहाँ पे भी बहुत इजीली वो पास हो जाता है और स्पेनिश एम्बेसी पाकिस्तान में भी बहुत इजीली जो है वो वर्क परमिट पे आपको वीजा दे के यहाँ पे भेज देती है। वर्क परमिट सबसे बेस्ट वे है यहाँ पे आने का और यहाँ पे काम करने का, क्योंकि आते ही आपको पेपर मिल जाते हैं। ठीक है, वो इलीगल लाइफ का वो सारा मसला मसाइल नहीं रहता और आपको आते ही पेपर मिलते हैं और आते ही आपका नेशनलिटी का टाइम जो 10 ईयर है वो भी स्टार्ट हो जाता है। लेकिन अब मसला कहाँ पे आ रहा है दोस्तों, इन दो कैटेगरीज के अलावा क्या होता है कि आप यहाँ पे वक्त ज़ाया करते हैं, पैसे लगाते हैं। अगर तो आपकी अपनी कंपनी है फिर तो चलिए आपका खस्तूर भी अपना होगा, बाकी अखराजात भी कितने होंगे, आपकी चलती हुई कंपनी को इतना असर नहीं पड़ेगा। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो किसी से कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं, कुछ एडवांस देते हैं, वो वहाँ पे भेजते हैं ताकि अपने किसी रिश्तेदार को बुला सके।
یہاں سے پاس ہو جاتا ہے وہ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ اب سمجھو ویزا لگ گیا. لیکن دوستوں مسئلہ کہاں پہ آ رہا ہے, وہاں پہ اسپینش ایمبیسی جو اسلام آباد میں وہ ویزا ایشو نہیں کرتی ورک پرمٹس پہ. اس کی وجہ یہی ہے کہ بدحالی ہے. ابھی اسی وجہ سے میں نے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے یہی کہا کہ آپ ورک پرمٹ پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یا چاہتی ہیں, لیکن یہ بھی سوچ لیجیے گا کہ پہلے اکنامک کنڈیشن آہستہ آہستہ بہتر ہونی شروع ہو چکی تھی اسپین کی, لیکن اب دوبارہ کرونا کی وجہ سے کنڈیشن وہیں پہ واپس جا رہی ہے. اس وجہ سے ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے اپنا ٹائم اور پیسے کو ضائع ہونے سے بچائیے گا. اگر تو آپ نے کنٹریکٹ کسی سے خرید کے دینا ہے تو ایسا سوچ کرنے سے پہلے یا تو اس کو ڈن بیس پہ کریں, یا ایسا کرنے سے پہلے تھوڑا سا اچھی طرح سوچ لیں, کیونکہ اس پہ لاس کے کافی زیادہ چانس ہیں. اگر آپ کی اپنی کمپنی ہے تو رسک لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر آپ کی وہ 2 کیٹیگریز ہے جو میں نے پہلے آپ کو بتایا, یا آپ کا بلڈ ریلیشن ہے یا آپ کا کوئی ایسا فیملی کا ممبر جو 18 سال عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے نہیں آ سکا فیملی کے ساتھ, تو وہ آپ اپلائی کریں. اس پہ بہت زیادہ چانس ہیں, اس پہ بندے آ رہے ہیں اور پہلے آ بھی بہت زیادہ چکے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ان کا جو اس پروسیس میں جو اس کیٹیگریز میں آتے ہیں وہ آ جاتے ہیں. اب آپ نے جو مجھ سے یہ کوشچن پوچھا تھا اس میں ڈیٹیل میں تو ایسی آپ نے صرف 1-2 لائن کا یہ پوچھا تھا, اس میں میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ سارا پروسیس ہے. وکیل کے بارے میں آپ نے پوچھا, وکیل لازمی طور پہ کریں کیونکہ یہ وکیل کے ہی کرنے والا کام ہے. کوئی بھی اکثر خیریہ کا وکیل, اچھا وکیل, آپ تو ہماری اپنی کمیونٹی میں حسنات نامی ایک وکیل ہے, میں ان کو ذاتی طور پہ تو نہیں ملا لیکن کافی دوستوں نے کہا کہ وہ پاکستانی کمیونٹی میں ایک اچھے وکیل ہے, انہوں نے یہاں سے پڑھ کے یہ سارا کچھ کیا ہے. میں ان کی مشہوری کے لیے نہیں کر رہا, یہ میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا بھی نہیں ہوں, ملا بھی نہیں ہوں, لیکن ہم زبان ہے, اس میں زبان کا مسئلہ نہیں آتا. اس کے بعد باقی اسپینش اکثر خیریہ کے بھی اچھے کافی وکیل ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ وکیل کے ذریعے جو ہے یہ سارا کچھ کریں اور اچھی طرح سے ساری ڈیٹیل کو سمجھ کے سوچ کے پھر کیجئے گا. تو میں نے جو ہے اپنا وعدہ پورا کیا ہے. میں یہ ویڈیو جلد سے جلد آج ہی میں نے بنا لی ہے, ابھی آج شام کو یا انشاءاللہ تعالیٰ صبح اس کو اپلوڈ کر دوں گا تاکہ آپ تک پہنچ سکے. جو دوسرے دوستوں کو بھی اس طرح کی معلومات کی ضرورت تھی ان کا بھی بھلا ہو جائے گا آپ کے توسط سے. یہی مقصد ہوتا ہے کوئی ایسے ٹاپک پہ ویڈیو بنانے کا, ورنہ میں کمنٹ پہ آپ کو وہاں پہ بھی آنسر دے سکتا تھا کہ بہت سارے دوست ایسے ہوتے ہیں جن کے ذہن میں یہ کویشچن ہوتا ہے یا جو وہ کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ کنفیوژن میں ہوتے ہیں نالج کم ہونے کی وجہ سے. تو اس طرح سے تمام کو نالج پرووائڈ ہو جاتا ہے. تو جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے دوستوں, میں کوئی یہاں سے پروفیشنل وکیل نہیں ہوں, کوئی ایسا چکر نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ تھوڑا سا نالج رکھتا ہوں, اسٹڈی کرتا ہوں, پڑھتا رہتا ہوں, شوق ہے میرا ان چیزوں کا تمام پہ نظر رکھنے کا. اس وجہ سے میرے پاس نالج ہوتا ہے آپ لوگوں کو پرووائڈ کرنے کا. اور آج کل کیونکہ یوٹیوب آپ لوگوں کے لیے چینل یہ بنایا ہے تو آج کل تھوڑا سا زیادہ ریسرچ کر رہا ہوں, زیادہ اس پہ اسٹڈی کر رہا ہوں. ادروائز ایسا کچھ نہیں ہے کہ میں کوئی پروفیشنل ہوں یا ایسی کوئی بات ہے. صرف جو اسٹریٹ ریالٹی ہے, جو آپ بیتی ہوتی ہے ان پہ اس پہ بات کرتا ہوں, اور جو میرے پاس نالج ہوتا ہے, جو دوسروں کا ایکسپیرینس میرے ساتھ دوست لوگ شیئر کرتے ہیں وہ آگے پرووائڈ کرنے کی اپنی 100% کوشش کرتا ہوں. امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے بھی کچھ نہ کچھ حاصل ضرور ہوا ہوگا. پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا, اور اگر میری ویڈیوز آپ کو پسند آ رہی ہیں تو لائک لازمی کیجیے گا. تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.